अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें ताकि आपको तमाम वीडियो अपडेट्स मिलती रहें। पेश खिदमत है जी बॉय तहरीर अमजद जावेद। बाब नंबर 16 जोहरी। रात अभी गहरी नहीं हुई थी। दादाजी अपनी लैब में मौजूद थे। वो नीली रोशनी के बारे में काफी सारी कामयाबी हासिल कर चुके थे। ऐसे में उनके फोन की हल्की हल्की आवाज गूंजने लगी। वो फोन की जानिब मुतवज्जो हुए। स्क्रीन पर लंदन के अजनबी नंबर जगमगा रहे थे। उन्होंने चंद लम्हे इंतजार किया, फिर कॉल रिसीव कर ली। हेलो, उन्होंने पुरसकून लहजे में कहा। डॉक्टर विलियम बात कर रहा हूँ। पहचाना मुझे डॉक्टर इलियास? दूसरी जानिब से तंजिया लहजे में कहा गया। हाँ, पहचान गया हूँ। बोलो, क्या कहना चाहते हो? उन्होंने उसी पुरसकून लहजे में पूछा। क्या तुम ये समझते हो कि मैं अपने बाप की खर्च की गई रकम को डुबो दूंगा? उसने दबे दबे गुस्से में कहा। मैं समझा नहीं, तुम क्या कहना चाहते हो? दादाजी ने सवालिया अंदाज में पूछा। इतनी बड़ी रकम मेरे बाप ने इस तजर्बे पर खर्च की जिसके मालिक तुम बन गए हो, क्या मैं तुम्हें ऐसा करने दूंगा? उसने फिर उलझा हुआ सवाल किया। डॉक्टर विलियम, तुम सीधे सीधे कहो, कहना क्या चाहते हो? दादाजी ने उसकी बात समझते हुए नरम लहजे में कहा। देखो, ये मत समझना कि एक मार्टिन के पकड़े जाने से मैं खामोश होकर बैठ जाऊंगा। मुझे चाहे जितना भी खर्च करना पड़े मैं करूंगा और जी बॉय को वापस अपने पास लाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। उसने गुस्से से कहा। क्या मैंने तुम्हें रोका है कि तुम ऐसा ना करो? दादाजी ने पूछा। तुम मुझे रोको भी तो मैं नहीं रुकूंगा। ये फोन मैंने इसलिए किया है कि मैं तुम्हें समझाऊं। तुम समझ जाओ तो ज्यादा अच्छी बात है। इस तरह तुम्हारा नुकसान कम होगा, वरना मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। उसने हकारत से कहा। तुम मुझे क्या समझाना चाह रहे हो? दादाजी ने पूछा। उसूल यही है कि जहाँ का ये तजर्बा है और जहाँ से इस पर रकम खर्च हुई है, इस तजर्बे को वहीं वापस लाया जाए। ये मेरा हक है। अगर तुम नहीं मानोगे तो मैं जी बॉय को हासिल करने की कोशिश करता रहूंगा। इसके लिए होने वाली तमाम तर तबाही के जिम्मेदार तुम होगे। उसने समझाने वाले अंदाज में कहा। देखो विलियम, तुम्हारी कोताही से ये तजर्बा नाकाम हो चुका है। अब इसमें कोई कोडिंग नहीं हो सकती। मैं इस दादाजी ने कहना चाहा तो वो दुरुस्त लहजे में बात काटते हुए बोला। नाकाम है या कामयाब, जैसा भी तजर्बा है वो मेरा है। ये तुम गलत कह रहे हो। जितना इस तजर्बे पर हक डॉक्टर रिचर्ड का था, उतना ही उसके साथ जुड़ी टीम का है। तुम तो इसमें शामिल ही नहीं हो, इसलिए तुम दावा कर ही नहीं सकते। दादाजी ने एक दूसरे पहलू से उसे समझाना चाहा। तब वो बोला, नहीं, मुझे वो जी बॉय चाहिए, हर हाल में चाहिए। अब अगर मैं खुद भी चाहूँ तो भी वो तुम्हें नहीं मिल सकता, क्योंकि जी बॉय अब अपनी सोच के तहत चलेगा। मैं या तुम उस पर कोई हुक्म नहीं चला सकते हैं, क्योंकि अब उसमें कोडिंग नहीं हो सकती। तुम ये बात क्यों नहीं समझते हो? दादाजी ने कहा। चलो दूसरा ऑप्शन ले लो। जितनी रकम इस तजर्बे पर खर्च हुई है वो मुझे वापस कर दो। मैं इस तजर्बे से दस्तबरदार हो जाता हूँ। उसने मक्कारी से कहा। मैं अकेला इतनी रकम कहाँ से दे सकता हूँ? दादाजी ने कहा। तो फिर ये तजर्बा तुम्हें अपने पास रखने का कोई हक नहीं। उसने धाड़ते हुए कहा। देखो विलियम, तुम मेरे बच्चों की मानिंद हो। डॉक्टर रिचर्ड के साथ मेरा बहुत अच्छा वक्त गुजरा है। मैं नहीं चाहता कि तुम मजीद बर्बाद हो जाओ। अपने आप को ठीक करो और भूल। दादाजी ने कहना चाहा तो वो सख्त लहजे में बात काटते हुए बोला। तुम मुझे नसीहतें मत करो। मेरा बहुत नुकसान हो गया है। एक पूरा जजीरा अब तुम्हारी हुकूमत के पास चला गया है। वहाँ जो कुछ हो रहा था वो सब तबाह हो गया। तुम्हारी हुकूमत मेरा खोज लगाकर मुझ तक पहुँचने की कोशिश करेगी। वही कह रहा हूँ ना, अपना नुकसान मत करो। अब भी संभल जाओ। दादाजी ने कहा। नहीं, मैं नहीं संभलने वाला। मेरा चाहे सब कुछ खर्च हो जाए, जितना मर्जी नुकसान हो जाए, मैं जी बॉय को हासिल करके रहूंगा, वरना जी बॉय को भी मार दूंगा। और इस दौरान जितनी तबाही आए, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं होगी। ये मेरी जिद है। उसने समझाने वाले अंदाज में कहा। मुझे समझ में ये नहीं आ रहा कि तुम चाहते क्या हो? दादाजी ने उकताए हुए अंदाज में पूछा तो वो बोला। मेरी रकम वापस कर दो या मेरा तजर्बा, वरना तबाही के लिए तैयार हो जाओ। ये तुम, दादाजी ने कहना चाहा तो वो सुनी अनसुनी करते हुए बोला। फैसला तुमने करना है, सिर्फ आज रात है तुम्हारे पास। इसके साथ ही फोन कॉल खत्म हो गई। दादाजी ने चंद लम्हे फोन को देखा, फिर उसे एक जानिब रखते हुए सोचने लगे। तरबियती मरकज के एक कमरे में वो सफेद फार्म दीवार के साथ लगा खड़ा था। इसके साथ दो साथी भी साथ में खड़े थे। उसके साथ कुर्सियों पर कर्नल इफ्तिखार, इंस्पेक्टर मंसूर, फैसल, मुमताज, जमाल और दूसरे लोग मौजूद थे। तभी कर्नल ने सफेद फार्म की तरफ देखते हुए सख्त लहजे में पूछा। तुमने यहाँ जेरे जमीन लेबोरेटरी क्यों बनाई हुई थी? ये मैंने नहीं बनाई,
میں یہاں صرف کام کرتا تھا، یہ تو پتہ نہیں کب کی بنی ہوئی ہے، اس نے پرسکون انداز میں کہا۔ اس کا مالک کون ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ میں نہیں جانتا، مجھے بس کام کے عوض رقم مل رہی ہے، اس نے کہا۔ اچھا چلو، تھوڑی دیر کے لیے تمہاری بات مان لیتے ہیں، تم یہ بتاؤ تم وہاں پر کام کیا کر رہے تھے؟ کرنل نے پوچھا۔ ہم یہاں تمہارے ملک کے ماحول کے مطابق ریز بنا رہے تھے، ایسی ریز جو تمہارے لوگوں پر استعمال کی جا سکیں۔ ہمارے لوگوں پر استعمال کیوں؟ کس مقصد کے لیے؟ انہوں نے پوچھا۔ ہمیں نہیں معلوم کس مقصد کے لیے، اس نے لاپرواہی سے کہا۔ اچھا تم لوگ کیسی ریز بنا رہے تھے؟ انہوں نے پوچھا۔ ہم 3 طرح کی ریز بنا رہے تھے، ایک جس سے انسانی اعصاب بالکل ختم نہ ہو بلکہ کافی حد تک کمزور ہو جائیں، دوسری قسم اندیکھی ریز کی ہے جنہیں سیکیورٹی مقصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہو، وہ ریز دکھائی نہیں دیتی ہیں اس لیے کسی کو معلوم نہیں ہوتا اور وہ اس ریز کے حصار میں آ کر جھلس جاتا ہے، تیسری ایسی ریز جس سے کسی کو بھی قتل کیا جا سکتا ہو لیکن اسے بہت محدود اور چھوٹی سے چھوٹی چیز میں بند کر دیا جائے کہ جب چاہے استعمال کر لی جائے۔ جس طرح فائر سے کوئی جاندار مر سکتا ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ جی بالکل، کسی کے ساتھ وہ چھوٹی سی شے لگا کر ہلکا سا دبایا جائے تو جس کے ساتھ لگایا جائے گا وہ کچھ دیر بعد مر جائے گا، سفید فام نے بتایا۔ اس قدر خطرناک ریز؟ کرنل نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ سر ایک سوال، فیصل ممتاز نے ہاتھ کھڑا کرتے ہوئے کہا۔ جی پوچھیں، کرنل نے کہا۔ تو اس نے سفید فام کی طرف دیکھ کر پوچھا، وہ جگہ جہاں بھیڑیا جھلسا وہ دن کے وقت تو نہیں چمکتا تھا لیکن رات کو پیلے رنگ میں کیوں چمکتا دکھائی دیتا تھا؟ جس طرح کسی فیکٹری کا دھواں ہوتا ہے وہ ریز کا دھواں سمجھ لیں، ہم اسی پر قابو نہیں پا سکے ورنہ تم لوگ ہمیں کبھی تلاش نہیں کر سکتے تھے، سفید فام نے اکتاہٹ سے کہا تو ایک ماہر بولا، سر اس لیبارٹری کو ہم دیکھ لیں گے، آپ اس کے مالک کو تلاش کریں، دیکھو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بہت تعاون کیا، اب آپ مجھے چھوڑ دیں، سفید فام نے کہا تو کرنل بولا، ابھی تمہارے تعاون کی بہت ضرورت ہے، ابھی تو بہت کچھ پوچھنا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے انسپکٹر منصور کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اسے لے جائیں اور اس سے بہت کچھ سمجھانے کی کوشش کریں، یہ گویا اندیا تھا کہ اسے لے جا کر جو ہو سکتا ہے وہ کریں اور اس سے مزید معلومات لیں۔ انسپکٹر منصور نے سفید فام کو اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کیا، باقی دونوں ساتھی وہیں کھڑے رہے، جمال اٹھا اور ان کے پیچھے چل دیا۔ وہ سفید فام کمرے کے ٹھنڈے فرش پر پڑا تھا، اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ بہت پریشان ہے، اس کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ اتنے میں انسپکٹر منصور اور جمال کمرے میں آ گئے، وہ دونوں اس سے کچھ فاصلے پر رکے اور اسے مسلسل گھورنے لگے۔ کیا چاہتے ہو تم؟ سفید فام نے تیزی سے پوچھا۔ یہی کہ وہ شخص کون ہے جو اس لیبارٹری کا مالک ہے، انسپکٹر منصور نے پوچھا۔ میں نے کہا نا مجھے اس کا علم نہیں، اس نے اکتاہٹ سے جواب دیا تو جمال نے اس کی طرف غصے سے دیکھا اور پھر خود پر قابو پاتے ہوئے پوچھا، کیا تم نے ٹیب میں بھی ریز کا تجربہ کیا ہے؟ نہیں، میں اس بارے میں ابھی نہیں جانتا، اس نے انکار میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ تو جمال آگے بڑھا اور اس نے فرش پر بیٹھے ہوئے سفید فام کو گردن سے پکڑا اور اوپر کی جانب اچھال دیا۔ وہ کمرے کے درمیان تک گیا اور پھر دھڑام سے فرش پر آ گرا۔ وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے جمال کی طرف دیکھنے لگا۔ اس نے جی بوائے کے بارے میں سنا ضرور تھا لیکن دوسری بار اس کی صلاحیت دیکھ رہا تھا، پہلی بار محض پھرتی دیکھی تھی، اب اصل قوت دیکھ رہا تھا جس نے اسے حیرت زدہ کر دیا۔ وہ اس قدر حیران تھا کہ فرش پر گرنے سے لگنے والی چوٹ بھی بھول گیا تھا۔ جمال پھر آگے بڑھا، اس نے اسے گردن سے پکڑا اور اوپر اٹھانے لگا تھا کہ وہ چیخا، مجھے مت مارو، اگر تمہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے تو پھر تمہیں یوں مہمان بنا کر رکھنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ یہ کہتے ہوئے اس نے گردن پر دباؤ بڑھایا اور پھر اسے اچھال دیا۔ سفید فام جیسے ہی دوبارہ فرش پر آ کر گرا تو دوہرا تہرا ہو گیا۔ کچھ دیر تک تو وہ اذیت برداشت ہی نہ کر سکا، پھر سسکتے ہوئے بولا، مجھے کچھ علم نہیں، نہ ہو اچھا ہے۔ یہ کہتے ہوئے جب وہ تیسری بار آگے بڑھا تو سفید فام چیخ اٹھا، بتاتا ہوں۔ ہاں اب بتاؤ، جمال نے کہا۔ تو وہ درد کی اذیت سے ٹھہر ٹھہر کر بولا، اس شہر کا ایک جوہری جو ایک بڑا بزنس بھی رکھتا ہے، وہ پارٹنر ہے، اصل مالک کسی دوسرے ملک میں رہتا ہے۔ اس شہر کا جوہری نام کیا ہے؟ انسپکٹر منصور نے تیزی سے پوچھا۔ میں سچ میں نہیں جانتا لیکن اتنا پتا ہے، صرف وہی یہاں پر ہیرے تراشتا ہے، اس نے تیزی سے کہا۔ تم اتنا جانتے ہو کہ وہ جوہری ہے اور اس کے بارے میں پتہ نہیں؟ انسپکٹر نے پوچھا۔ میرا اس سے کبھی رابطہ نہیں ہوا، نہ میں جانتا ہوں، میرا باس وہ ہے جو باہر رہتا ہے، اس نے فر بولتے ہوئے کہا۔ اسی طرح تمہیں ٹیب کے بارے میں بھی معلوم ہوگا، وہ بتاؤ، انسپکٹر نے کہا۔ میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں، مجھے اس بارے میں کچھ پتہ نہیں، اس نے کہا تو جمال آگے بڑھا۔ وہ ہذیانی انداز میں چلاتے ہوئے بولا،
यकीन जानो मुझे नहीं पता मुझे। उसके यूं चिल्लाने पर जमाल रुक गया। वो चंद लम्हे उसकी तरफ सोचते हुए देखता रहा, फिर इंस्पेक्टर से बोला, शहर में कितने जौहरी हैं, उनमें वो जो हीरे तराशते हैं उन्हें फौरन पकड़ लें, वरना वो भी हाथ से निकल जाएंगे। बिल्कुल, पहले ये काम तो करें, उसने कहा और अपनी जेब से सेल फोन निकालकर बाहर की जानिब चल दिया। जमाल ने सफेद फार्म की तरफ देखा और पूछा, अब भी वक्त है, तुम्हें जो कुछ भी मालूम है वो बता दो, वरना तुम तो मुझे राख न कर सके, लेकिन मैं तुम्हें कर दूंगा। मैं सच कह रहा हूँ। ओके, जमाल ने कहा और कमरे से निकलता चला गया।